उतनी मेहनत जो है वो बगैर साहब आप बात करें वो हम नहीं कर रहे, लेकिन एक चीज़ जो है अब्दुल बासित साहब वो है कि सलामती कौंसिल के मेंबरान ममालिक हों जिनमें अक्सरियत, या फिर OIC की अपनी बात कर ली जाए, वो दुनिया की बड़ी ताकतें इंडिया की जानिब जब देखती है तो बहुत बड़ी एक मार्केट है, बहुत बड़ी एक मंडी है। तो इस वक्त जो सबसे बड़ी हकीकत है वो भी ये है कि मईशत जो है दुनिया की वो बड़ी मार्केट से चल रही है। तो ये भी वजह नहीं है कि वो प्रेशर इंडिया पर उस तरह से डाल ही नहीं पाते हैं। जब सलामती कौंसिल में भी बात गई, वो आपके सामने, आप ज़्यादा बेहतर तौर पर वो चीज़ें देखते हैं, तो फिर पाकिस्तान का मुकदमा तो यहाँ ही कमज़ोर हो जाता है। पाकिस्तान एक छोटा मुल्क है, एक छोटी मार्केट है, बाकी ममालिक जो हैं वो इंडिया को अपनी मार्केट के तौर पर देखते हैं, तो इसलिए कश्मीर पर खामोश रहते हैं। नहीं, ये बात तो बिल्कुल आपकी दुरुस्त है कि जो भारत का क्लाउड है, जो उसका राइजिंग इकोनॉमिक पावर के तौर पे, कोई भी ये इससे इनकार नहीं कर सकता। लेकिन अगर ये ना हो तो फिर तो चैलेंज कोई ना हुआ ना आपकी डिप्लोमेसी के लिए, आपकी सफारतकारी के लिए। चैलेंज यही है कि आपके सामने बहुत से ऐसे प्रॉब्लम्स हैं। भारत का जो क्लाउड है वो आपके लिए इशू है कि दुनिया आपको नहीं सुन रही। लेकिन मेरा सवाल ये है कि ये प्रॉब्लम्स तो हैं और इसीलिए चैलेंज भी है। अगर भारत का क्लाउड ना होता तो फिर आपके लिए क्या चैलेंज था? फिर तो कश्मीर आपको मिल ही जाना था। कश्मीर का प्रॉब्लम इसीलिए है कि भारत का क्लाउड है। लोग, दुनिया कमर्शियल इंटरेस्ट देखती है, अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट देखती है। तो सफारतकारी डिप्लोमेसी इसी का नाम है कि आपने अपने लिए इन चैलेंजेस में से अपॉर्चुनिटीज निकालनी है। मेरा सवाल तो सिर्फ इतना है कि आपने किया क्या। रिजल्ट तो हम बाद में देखेंगे कि उनके क्या निकले। क्वेश्चन ये है कि आपने एक कोहेरेंटली, आपने एक सस्टेन तरीके से आपने कुछ इक़दामात लिए हैं जिससे ये हमें महसूस हो, और कश्मीरियों को ख़ास तौर पे महसूस हो कि पाकिस्तान वाकई कुछ कर रहा है। हमारी आप सिर्फ स्टेटमेंट्स ही देख लीजिए, मैं आपको बता सकता हूँ कि उन स्टेटमेंट से कितना डैमेज किया है पाकिस्तान के कॉज को। कभी हम कहते हैं कि जी हम अपनी अलग OIC बना देंगे अगर हमें OIC से कश्मीर पे नहीं मिलेगा। कभी हम कहते हैं कोलालमपुर समिट हम चले जाएंगे। कभी हम कहते हैं कि जी जब तक भारत 5 अगस्त 2019 के इक़दाम वापस नहीं लेगा हम उसके साथ मुज़ाकरात नहीं कर सकते। लेकिन अगले ही रोज़ हम कहते हैं कि चलें जी आप ये मत कीजिए, हमें एक रोड मैप ही दे दीजिए। फिर हम 25 फरवरी 2021 को सीज़ फायर एग्रीमेंट भी भारत के साथ कर लेते हैं। तो ये तमाम वो चीज़ें हैं जो इल टाइम चीज़ें हैं मेरे हिसाब से, और जो हमारी स्टेटमेंट्स जो हम इशू करते हैं उसने हमें बहुत नुकसान पहुँचाया है। ख़ास तौर पे 5 अगस्त 2019 के बाद हमारे अपने स्टांस में वो कंसिस्टेंसी नहीं रही। आप 2004 से लेकर दीजिए, मैं आपको हर साल के मुताबिक बता सकता हूं कि कहां कहां हमने जम्मू और कश्मीर के अपना असूली जो मौक़िफ़ है उसमें हमने कमज़ोरी दिखाई है। और आज हम जिस मुकाम पे खड़े हैं वो सिर्फ इस हुकूमत का मसला नहीं है, पिछली हुकूमतों के मसाइल भी हैं जो कि आज हम इस मुकाम पे हमें लेकर आ गई है। और लेकिन मैं अभी भी ये कहता हूँ कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने, क्योंकि हमारा जो असूली मौक़िफ़ है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन हम उसके बारे में अपॉलोजेटिक हो जाते हैं। जब तक हम ड्राइंग बोर्ड को रिविजिट नहीं करेंगे, एक ऑल एनकम्पसिंग मरबूत हिकमत अमली नहीं बनाएंगे, जामे हिकमत अमली, ये बातें इस तरह चलती रहेंगी। और मुझे लगता है कि आपके पास 2 से 3 साल का मज़ीद अरसा रह गया है। उसके बाद मैं ये समझता हूँ कि अगले 50 साल भी, जहाँ तक मकबूजा जम्मू और कश्मीर के लोगों की बात है, भारत उनके हार्ट्स एंड माइंड्स नहीं जीत सकता। लेकिन ये सफारती जो गेम है, अगर आपने ये हार दी तो बस फिर मामला यही है, खुदा ना खास्ता जो थोड़ी बहुत सपोर्ट भी आपको मिलती है वो भी नहीं मिल पाएगी, क्योंकि दुनिया आपको सीरियसली नहीं लेती कश्मीर पे। आपकी क्रेडिबिलिटी नहीं रही कश्मीर के मामले में। भारत ने ऐसे स्किलफुली, देखिए ना, जो रिसेंटली एक कल परसों की बात है कि US कांग्रेसमैन स्कॉट पेरी ने लेटर लिखा है प्रेसिडेंट बाइडेन को, जो हमने नॉमिनेशन की थी एम्बेसडर मसूद खान की। ये कितना, मैं समझता हूँ कि कितनी इर्रिस्पॉन्सिबल हमारी तरफ से ये बात है कि अभी सिर्फ नॉमिनेशन हुई और नॉमिनेशन होते ही उनका नाम पब्लिक में आ गया। दुनिया में कहीं भी नहीं होता कि जब तक होस्ट गवर्नमेंट एग्रीमेंट ना दे, जब तक होस्ट गवर्नमेंट अप्रूव ना करे, आप अनाउंस ही नहीं करते। लेकिन हमारे यहाँ इंस्टीट्यूशनल वो जो एक क्रेडिबिलिटी होती है वो ही नहीं रही बदकिस्मती के साथ। तो जब तक हम इन तमाम चीज़ों को एज ए होल गवर्नमेंट के तौर पे नहीं देखेंगे, उस वक्त तक बहुत मुश्किल है कि आपको इन मामलात में सफारती एतबार से कोई कामयाबी मिले। हम बातें करते रहेंगे
اظہار یکجہتی بھی کرتے رہیں گے، لیکن کشمیری لوگ بھی اب آہستہ آہستہ، میں ہر روز تقریباً جموں و کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کی یہاں اسپیسز ہوتی ہیں، وہاں جاتا ہوں، ان کے خیالات سنتا ہوں، تو مجھے اور تھوڑا بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہم پاکستان میں رہ کر باتیں تو کر لیتے ہیں، لیکن ہمیں اس چیز کا اندازہ نہیں ہے کہ جو قربانیاں مقبوضہ جموں اور کشمیر کے لوگ دے رہے ہیں. ہمیں چاہیے کہ خدارا اب باتوں کے علاوہ کچھ کام، کچھ عمل ایسے کر لیں جس سے واقعی کشمیریوں کو اطمینان ہو کہ جب وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ہمارا ہے، ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے، تو کچھ اس نعرے کی لاج ہم رکھ لیں. سید گیلانی یہ نعرہ لگاتے لگاتے اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے، لیکن آج ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہماری بہت سی کمزوریوں کے باوجود اور بھارت کے کراؤڈ کے باوجود میں ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں، میرا اس بات پہ قوی یقین اور ایمان ہے کہ پاکستان ابھی بھی بہت کچھ کر سکتا ہے سفارتی اعتبار سے، جو کہ ابھی تک ہم نے نہیں کیا. تو یہ لغاری صاحب پھر جیسے بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ کر سکتا ہے، میں سوال کرنے والا تھا، میں نے سوال اس لیے تبدیل کر دیا کہ کیا کیپیبلٹی نہیں، لیکن وہ تو معاملہ کہہ رہے ہیں کہ کر سکتے ہیں لیکن ہم کر نہیں پا رہے ہیں. تو کشمیر کو ہم نے نان سیریس لغاری صاحب لے لیا کہ ٹھیک ہے بس 70 سال سے ابھی کچھ نہیں ہوا تو اور بھی آگے کچھ نہیں ہوگا، یا ہماری ترجیحات بدل گئیں، یا کچھ اور پریشرز ہیں جن کی وجہ سے ہم خاموش ہوتے ہیں. چلیں ایک بات اور اٹھاتے ہیں. یہ جو آخری معاہدہ ہے پاکستان کا اور انڈیا کا، آخری نہیں، جو 73 کا معاہدہ ہے، اس میں جو شملہ ایگریمنٹ ہے، اس میں یہ تو کم از کم مانا گیا ہے نا، چلو بھی 2 طرفہ معاملہ ہے. اگر 2 طرفہ معاملہ ہے تو اس پر آپ ایک کام تو کر سکتے ہیں نا. آپ جب یہ فیصلہ ہوا 1919 میں، انڈیا نے اپنے ریووک کی پاورز وہاں پر اور وہ کیا، اپنے آرٹیکلز وہاں سے آئین سے نکالے اور ان کو اس کا حصہ بنانے کی کوشش کی، جو انہوں نے اپنے طور پر بنا لیا. کیا آپ یہ 2 طرفہ معاملے پر ایک وزیر اعظم کے لیے یہ نہیں تھا کہ وہ خط لکھتے اور اس خط میں ساری ڈیٹیل لکھتے اور کہتے کہ جناب جو کچھ آپ نے کیا ہے یہ انٹرنیشنل لاز اور جو 2 طرفہ معاملات ہیں ان میں یہ ان کی کھلی خلاف ورزی ہے اور آپ ایسا نہیں کر سکتے. ہمارے وزیر اعظم نے اور کچھ نہ کریں، ایک فارمل خط لکھ کر مودی کو کہیں کہ یار مودی صاحب تم نے یہ جو کچھ کیا ہے یہ تو ہمارے 2 طرفہ تعلقات جو بھی ہیں، جس طرح بھی ہیں، جس سٹیج پر بھی ہیں، ان کے لیے تو تباہ کن ہے، اور جو کچھ آپ کیے جا رہے ہیں. اور اس خط کی کاپیاں آپ یونائٹڈ نیشن کو بھیج دیتے، سیکورٹی کونسل کو بھیج دیتے، OIC کو بھیج دیتے، مطلب کسی کی ساری دنیا کو بھیج دیتے. لیکن آپ نے یہ بھی نہیں کیا، جو آپ کے لیے بہت آسان سا کام تھا، معمولی سا کام تھا کہ آپ کی طرف سے ایک سلسلہ جمانی ہوتا کہ جناب ہم نے کشمیر پر ایک چیخ تو ماری ہے، دیکھیں آپ کیسی، ہم نے ایک بڑا زبردست قسم کا خط جو ہے ہم نے مودی کو لکھ دیا ہے اور مودی کو ہم اس سے جواب کے انتظار، 2-4 آپ جواب کے بھی ان کو لکھتے، ریمائنڈر بھیجتے. اس طرح کے کام جو ہیں وہ ڈپلومیٹک، یہ نہیں معلوم ہے چونکہ ڈپلومیسی کے بارے میں جو کچھ جانتے ہیں وہ عبدالباسط صاحب جانتے ہیں، لیکن یہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ دنیا کی توجہ کو اپنی طرف مبذول کرتے ہیں کہ جناب ایک ملک کے وزیر اعظم نے دوسرے ملک کے وزیر اعظم کو یہ لکھا ہے. ایک دوسری بات یہ ہے کہ کشمیریوں کے وقت جو ہیں وہ کیوں نہیں جا سکتے ہیں دنیا کے مختلف فورمز پر کہ بھئی ہم آئے ہیں، ہم فریاد لے کر آئے ہیں، ہمارے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے. اور اس میں آپ کے وہ کشمیری بھی ہیں جو اب بھی جن کے خاندان جو ہیں وہ وہاں آباد ہیں اور لوگ یہاں پر ہیں، آپ ان خاندانوں کو لیں اور کہیں کہ جناب یہ لوگ جو ہیں، اور اس طرح مظالم ہوتے ہیں. یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ مظاہرے ہو سکتے تھے، پوری دنیا کے سامنے بتایا جا سکتا تھا، جو آپ بات کر رہے ہیں، جو باسط صاحب بات کر رہے ہیں، جو بریگیڈیئر حارث نواز تجاویز دے رہے ہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.